औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम सूरह शम्स की तर्जुमा तफसीर और ख़ुलासा बयान करेंगे। सूरह शम्स में 7 सूरतों में कसम और 2 सूरतों में जवाबी कसम है कि किस बात की कसम खाई गई है। सातों चीज़ों के साथ उनकी हालत कमाल के एतबार से कुछ औसाफ का भी ज़िक्र किया गया है, जैसे कि इरशाद रब्बानी है व शम्सी ज़ुहा, कसम सूरज की और उसके धूप पर चढ़ जाने की, वल कमरी इज़ा तलाहा, और चाँद की जब वो सूरज के पीछे हो, वन नहारी इज़ा जल्लहा, और दिन की जब उसको रोशन कर दे, वल्लैल इज़ा यग़शा, और रात की जब उसको ढाँप ले, वस्समाई वमा बिनाहा, आसमान की जैसा कि उसको बनाया, वल अर्ज़ी वमा तौलहाहा, और ज़मीन की जैसा कि उसको फैलाया, नफ्सिम वमा सव्वाहा, और जी की जैसा कि उसको ठीक बनाया, फ़अल्हमाहा फुजूरहा व तक़वा, फिर समझ दी उसको ढिठाई की और बचकर चलने की। यानी कि अल्लाह ताला ने जो कस्में खाई हैं 7 किस्म की, उन सब के औसाफ बताए गए हैं। यानी कि कसम है आफ़ताब की, जब वो तुलू होकर उसकी रोशनी ज़मीन पर फैल जाए, उस वक्त वो इंसान को करीब नज़र आता है, उसकी पूरी तरह देख सकते हैं उसको। दूसरी कसम चाँद की, जब वो आफ़ताब के पीछे आए, जिस तरह रोशनी फैल जाने पर आफ़ताब बाकमाल नज़र आता है, इसी तरह जब चाँद उसे पीछे आ ले तो यानी कामिले होने में आफ़ताब के ताबे हो जाए। तीसरी कसम दिन की और दुनिया की, जिसको दिन से रोशन कर दिया। चौथी कसम रात की, जब वो आफ़ताब पर छा जाए और उसे ढाँप दे। पाँचवीं कसम आसमान और उसको बनाने की। छठी कसम ज़मीन की और उसको बिछाने और फैलाने की, यानी आसमान और ज़मीन की जब तख्लीक मुकम्मल हो गई तो उसके हालत कमाल को बताने की कसम। सातवीं कसम इंसानी जान की और उसको हर तरह से शक्ल और अज़ा से दुरुस्त बनाने की, यानी कि अल्लाह ताला ने नफ्स इंसानी को बनाया, फिर तरतीब से संवारा, यहाँ तक कि उसके दिल में नेकी और बदी का इल्म भी इल्हामी तौर पे रख दिया, उसका फजूर भी, उसका तकवा भी। फजूर बुराई को कहते हैं। दिल में जो नेकी और बदी का रुझान आता है वो दोनों का खालिक अल्लाह ताला ही है, और इंसान के दिल में फरिश्ता और शैतान दोनों रहते हैं। ख़यालात, रुझान व मीलान कभी मुरत्तिब अज़म तक जा पहुँचते हैं, जो कि इंसान के कसरत और इख्तियार से सादिर होते हैं, और इस कसरत और इख्तियार पे सवाब और अज़ाब मुरत्तिब होता है। ये दोनों मादे अल्लाह ताला ने नफ्स इंसानी के अंदर रख दिए हैं, मगर इंसान को इनमें से किसी एक पर मजबूर नहीं किया गया, बल्कि उसको कुदरत और इख्तियार दिया कि इनमें से जिसको चाहे इख्तियार कर सकता है। और रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से कि जब भी ये आयत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ये आयत तिलावत फरमाते थे बुलंद आवाज़ से, तो दुआ करते थे कि ए अल्लाह, मेरे नफ्स को तक़वे की तौफ़ीक अता फरमा, और आप ही मेरे नफ्स के वाली और मुरब्बी हैं। आगे इरशाद होता है क़द अफ़लहा मन ज़क्का, तहक़ीक़ मुराद को पहुँचा जिसने उसको संवार लिया। वक़द ख़ाबा मन दस्सा, और नामुराद हुआ जिसने उसको खाक में मिला दिया। यानी कि यहाँ जो संवारने की बात आ रही है ये नफ्स के बारे में आ रही है कि तहक़ीक़ जिसने नफ्स को संवार लिया वो कामयाब हो गया, और जिसने नहीं संवारा नामुराद हो गया। अब इन 7 कस्मों के बाद
جو جواب قسم اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جس نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کر کے اپنے ظاہر اور باطن کو پاک کر لیا، وہ کامیاب و کامران ہو گیا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور قیامت میں بھی سرخ روح ہو کے کھڑا ہوگا اپنے پروردگار عالم کے سامنے۔ محروم ہوا وہ شخص جس نے اپنے نفس کو گناہوں کی دلدل میں دھسا دیا، یعنی زمین میں دفن کر دیا۔ جس نے بھی اپنی نفس کو پاک کر لیا وہ کامیاب ہو گیا، اور جس نے اسے مٹی میں دفن کر دیا وہ ناکام ہو گیا۔ یہ اصل مضمون ہے اس صورت کا۔ یہ دونوں آیتیں جو اس صورت میں آئی ہیں یہ مرکزی آیتیں ہیں، جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے پہلے اتنی سات قسمیں کھا کر انسان کو بتایا ہے ان دونوں آیتوں کے بارے میں، کہ انسان نے جس نے اپنے آپ کو نفس کی قید سے پاک کر لیا، اپنے نفس کو پاک کر لیا، نفس کا پابند نہیں ہوا، تو وہی انسان کامیاب ہے، اور جس نے نہیں کرا وہ ناکام ہے۔ انسان کے پاس ایک نفس ہے جو اللہ تعالیٰ نے اسے امانت کے طور پہ دیا ہے۔ اس نفس کو جس نے پاک کر کے سنوار لیا، اپنے اعمال سے، افعال سے، کردار سے، اخلاق سے، فضائل سے اسے مزین کیا، سنوارا، منور کیا، روشن کیا، وہ کامیاب ہو گیا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور محروم ہوا وہ شخص جو اپنے نفس کے تابع ہو گیا۔ نفس نے جو کہا اس نے وہ آنکھ بند کر کے عمل کرا، جسے زندگی میں کسی قدم پہ کسی چیز کی تمیز نہ رہی، حرام کی، نہ حلال کی، نہ گناہ کی، بس اپنے نفس نے جو کہا اس نے وہ کیا، اور اپنے نفس کے پابند ہو کے گناہوں کی دلدل میں دھسا گیا۔ اس آیت نے انسان کو دو گروہوں میں تقسیم کر دیا ہے، ایک بامراد، دوسرا نامراد۔ تو اس صورت میں جو آج ہم 10 صورتوں کا خلاصہ کیا ہے، جس میں 8 صورتیں تو قسم پر مبنی ہیں، اور 2 صورتوں میں جن بات کی قسم کھائی گئی ہے اس کے بارے میں تفصیل سے اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اے انسان ذرا غور و فکر کر، تو کس مقام پہ، کس درجے پہ، کس جگہ پہ کھڑا ہے، اور تو کیا کر رہا ہے۔ تو اپنا عہد اور وفا کو یاد کر جو تو رب العزت سے کر کے دنیا میں آیا ہے، اور رب العزت قرآن پاک کے ذریعے کھول کر وہ تمام باتیں تجھ کو یاد دلا رہے ہیں کہ تو کس جگہ پہ کھڑا ہے اور تو کیا کر رہا ہے، اور آخر لوٹ کر تجھے اس کے ربی کے پاس جانا ہے اور اپنے ایک ایک اعمال کا، افعال کا جواب دینا ہے۔ تو ابھی ہم نے 10 صورتوں کا ترجمہ کیا ہے، جس میں نفس کے بارے میں بتایا گیا، قسموں کے بارے میں بتایا گیا۔ انشاءاللہ تعالی کل ہم سورہ شمس کی مزید صورتوں کا ترجمہ اور تفسیر بتائیں گے، جس میں جو لوگ منکر ہوئے تو ان کے ساتھ انجام کیا ہوا وہ بتایا گیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی وہ کل ہم آگے بتائیں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، عمل کرنے اور صحیح سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ جزاک اللہ۔